खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इलेक्शन मुलतवी। PTI का हमेशा की तरह गैर जमहूरी रवैया जारी है। तहरीक इंसाफ हरकत की पैरवी में आज एक और नादानी कर बैठी है। अपोजिशन ने असम्बली स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की इब्तिदा कर दी है। कार्रवाई के नतीजे में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को सजा भी हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इलेक्शन मुलतवी। आप इस पर मजीद डिटेल्स जानेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं गजाला नौरीन। गजाला, अपडेट करिएगा इस बारे में। सेनेट इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए हैं KP के असम्बली में। जी बिल्कुल, KP की असम्बली में सेनेट इलेक्शन मुलतवी करने के हवाले से कुछ मुहरिकात सामने आए हैं जो यहाँ पर सुनो नाज़रीन के सामने रखेंगे। PTI हमेशा की तरह अपने गैर जमहूरी रवैयों की पाबाश और बचगाना हरकत की पैरवी में आज एक और नादानी कर बैठी है और नए नामानों वाली रविश पे चलते हुए KP असम्बली में मखसूस नशिस्तों पे 26 खवातीन ने हल्फ उठाने के बाद इंतखाबात का हिस्सा बनना था, जिस पर अमल दरामद न करवाया जा सका। अपोजिशन को इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से मुदाखलत करवाने के लिए अपील दायर करवा के इंतखाबी अमर मुलतवी करवाना पड़ा है। यहाँ ये अमर काबिल गौर है कि इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट 12 इन मखसूस नशिस्तों पे हल्फ बदारी की हिदायत जारी कर चुके थे। KP हुकूमत ने इरादतन इस अमल को मुअत्तल किए रखा। इलेक्शन कमीशन का एतराज कानूनी और आईनी है कि जब आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत अख्तियार कर रहे थे तो ये फैसला आइन के मुताबिक नहीं था। इस अमर का इजहार बाद में PTI लीडरशिप खुद भी कर चुकी है। ये अमर भी काबिल गौर है कि पेशावर हाई कोर्ट वही पसंदीदा कोर्ट है जहां 16 सेकंड फी मुकदमे की स्पीड से 51 केसेस को 10 मिनट में आप ही के मेंबर को जमानतें मंजूर करते हुए सहूलियात भी मुहैया करती है। लेकिन इस कोर्ट का हल्फ बर्दारी का हुक्म आप नहीं मानते, जो कि खुला तजाद है। अब अपोजिशन ने KP असम्बली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की इब्तिदा कर दी है। रिट पटिशन नंबर 1617 P224 के मुताबिक अपोजिशन ने यह नुक्ता उठाया है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर अदालती अहकामात पे अमल दरामद में रुकावट डाल रहे हैं और इस कार्रवाई के नतीजे में दोनों को सजा भी हो सकती है। जी अच्छा गजाला, ये भी कहिएगा, जिस तरह से हमने देखा है कि सेनेट इलेक्शन ही मुलतवी हो गए हैं, तो क्या इस बारे में कोई खबर आ सकी है कि जिन 12 नशिस्तों पर हल्फ नहीं लिया गया, क्या उन पर अब हल्फ लिया जाएगा या ये यूं ही रहेगा मामला सारा? तो ये जो अपोजिशन KP असम्बली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की इब्तिदा की है, ये रिट पटिशन नंबर 1617 के मुताबिक की गई है और इसमें अपोजिशन ने ये नुक्ता उठाया है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर अदालती अहकामात पे अमल दरामद में रुकावट डाल रहे हैं। मैं यहाँ पर ये बताती चलूँ कि इस रिट के तहत और फिर जो अपोजिशन की जानिब से ये तौहीन अदालत की की गई है, इस कार्रवाई के नतीजे में दोनों को सजा भी हो सकती है। यहाँ पर की जानिब से कई दफा कहा गया था कि इन मखसूस नशिस्तों पे हल्फ बर्दारी से हिदायत जारी की जा चुकी कि इलेक्शन कमीशन बल्कि पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से भी इसके बावजूद भी जो KP की हुकूमत है उन्होंने इन जो हिदायत की इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट की इनको मानने से इनकार कर दिया, जिसके नतीजे में आज ये एक अहम इंतखाबी अमल जो था वो मुलतवी करवाना पड़ा और इसी के नतीजे में ही जो मैंने सुनो के नाज़रीन के लिए खबर दी कि अपोजिशन की जानिब से और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जा चुकी है। जी ठीक है गजाला, आप साथ ही मौजूद रहेगा। हमें इस वक्त ज्वाइन किया है माहिर कानून खालिद राजा साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खालिद साहब, क्या कहेंगे, जिस तरह से हमने देखा कि पहले तो एक हुक्म को ना माना गया और 12 नशिस्तों पर यूं हल्फ ना लिया गया, जिसके बाद आज हमने देखा है कि बहुत बड़ा इकदाम है, सेनेट इलेक्शन ही मुलतवी हो गए हैं वहां पर। किस तरह से देखते हैं कानून की रोशनी में आप इस तमाम अमल को? जी देखिए, बात यह है कि मैं समझता हूँ कि ये आइन की वायलेशन है, अपने ओथ की वायलेशन है स्पीकर की, कि उसने जानते बूझते कि आइन का मैंडेट क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत उसने वोट ले रखा है, तो इसके बावजूद जो लोग नोटिफाई हो गए, जो इलेक्टोरल कॉलेज था सेनेट का, तो उन लोगों से वोट नहीं लिया गया। फिर हाई कोर्ट में, पेशावर हाई कोर्ट में रिट फाइल की गई, उस पे भी बिल्कुल वाज़े क्लियर कट डायरेक्शन आई पेशावर हाई कोर्ट की कि इनसे वोट लिया जाए, स्पीकर को डायरेक्शन दी गई, लेकिन उससे वायलेट करते हुए उन्होंने फिर भी इजलास नहीं बुलाया और ओथ नहीं लिया और जो KP के गवर्नमेंट थी वो चली गई सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट से तो कोई उन्हें इंटरम रिलीफ अभी तक नहीं मिला, ना ही कोई स्टे ग्रांट हुआ है कि जी जो ऑर्डर है पेशावर हाई कोर्ट का उसे सस्पेंड नहीं किया उन्होंने, तो लिहाजा जरूरी था, मैंडेटरी था, ये उसकी ओब्लिगेशन थी स्पीकर की। He was under obligation to take the oath from the notified members, लेकिन
انہوں نے اوتھ نہ لے کے میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو اپنا حلف ہے اس سے روگردانی کی ہے، لہٰذا یہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے وہ بالکل قانون کے مطابق ہے، آئین کے مطابق ہے، رولز آف بزنس کے مطابق ہے کہ کچھ لوگوں کو، ایک بڑی جو تعداد ہے ان کو ان کی جو نمائندگی ہونی ہے سینٹ میں اس سے محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ ٹھیک ہے خالد راجہ صاحب، آپ ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے ماہر قانون حافظ احسان صاحب نے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ حافظ صاحب، تمام تر معاملہ آپ کے سامنے بھی آ چکا ہوگا اب تک، کس طرح سے کے پی کے میں ہم نے دیکھا کہ سینٹ الیکشن کو ملتوی کر دیا گیا ہے، اور اب یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ توہین عدالت کی کارروائی کی بھی ابتدا کر دی گئی ہے۔ تو اس کی قانون کی روشنی میں ہمیں اور ناظرین کو یہ بتائے گا کہ یہ جو کارروائی اب ہوگی، اگر اس پر سزا ہوتی ہے تو وہ سزا کیا ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا شکریہ کہ آپ نے موقع دیا۔ یہ جو معاملہ اس وقت بنیادی طور پہ ریزرو سیٹس کا ہے کہ جب کانسٹیٹیوشن یا لا جو ہمارا آرٹیکل 51 اور آرٹیکل 106 یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس جیت کے آتے ہیں تو وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو جس کی پارلیمنٹ کے اندر پریزنس ہے اس کو جوائن کر سکتے ہیں، اور جب وہ جوائن کر لیتے ہیں تو اس کی اسٹرینتھ بڑھتی ہے، اور جب اسٹرینتھ بڑھتی ہے تو یہ سیٹس جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں۔ اب وہ ریزرو سیٹس کا جو ایک پروسیس ہے وہ ہمارا سیکشن 104 اور رول 91، 92، 93، 94 الیکشن رولز 2017 کے اندر موجود ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ جب یہ معاملہ سنی اتحاد کونسل جو تھی وہ لے کے گئی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس فار ایلوکیشن آف ریزرو سیٹس جو ہیں، تو وہاں پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کی بات نہیں مانی اور معاملہ جو ہے وہ چلا گیا پشاور ہائی کورٹ کے اندر۔ اور جب یہ فیصلہ آیا تو دو چیزیں کہی گئی کہ سنی اتحاد کونسل جو ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی بھی انٹائٹل نہیں ہے، اور یہ جو سیٹس ہیں دوسری پارٹیز کو دے دی جائیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے اندر معاملے کی ہیئرنگ ہوئی اور پشاور ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ کیا اور انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کی انڈورسمنٹ کی۔ اس کے بعد سے یہ جو پروسیس چل رہا ہے اس کو آبسٹرکٹ کیا جا رہا ہے، یہ کلیئر کٹ کانسٹیٹیوشنل ڈیویشن ہے، اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اگر اس پروسیس کو روکا جاتا ہے صرف اس بنیاد کے اوپر کہ 2 تاریخ کو گزارا جائے اور اس کے بعد یہ ہونے دیا جائے، تو یہ اس کے لیے مناسب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو انیشیٹو لینا چاہیے کہ جب ان کا اپنا آرڈر موجود ہے، پشاور ہائی کورٹ کو آرڈر موجود ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے اس آرڈر کی سسپینشن نہیں آئی ہے، تو اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں آج بالکل لیگلی مناسب ایک فیصلہ کیا ہے جو کانسٹیٹیوشن اور لا کے مطابق ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، کہ جتنی دیر تک وہ ریزرو سیٹس کے لوگ جو ہیں ان کو اسپیکر اوتھ نہیں لیتا یا اس پروسیس کو مکمل نہیں کیا جاتا یا وہ ووٹنگ لسٹ پوری نہیں ہوتی، اتنی دیر تک پشاور کے اندر جو سینٹ ریلیٹنگ سیٹس ہے جو ان سے متعلقہ ہے، جو صوبے سے متعلقہ ہے، اس کے الیکشن کو انہوں نے پوسٹ پون کر دیا ہے۔ تو بالکل آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ اب جو اگلا آپ کا سوال یہ ہے کہ اگر کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگز آتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اگر وہ کسی بھی شخص کے خلاف کی جائے تو اس کو 6 ماہ کی سزا ہے، اور اگر کسی کانسٹیٹیوشنل آفس کے خلاف کی جائے تو ہمارے سامنے جو ہے یوسف رضا گیلانی کی بھی اگزامپل موجود ہے جو فارمر پرائم منسٹر تھے، انہیں صرف ٹل رائزنگ آف دا کورٹ جو تھا اس تک سزا دی گئی اور اپنی پرائم منسٹر کی سیٹ سے جو ہے وہ ڈپرائیو کر دیے گئے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لیگلی سینسیبل اپروچ اپنانی چاہیے پروونشل گورنمنٹ کے پی کے کو اور جو اسمبلی ہے اسپیکر کو اور سیکرٹری اسپیکر کے پی کے کو، اور جو قانون کا راستہ ہے اسے اختیار کرنا چاہیے اور جو آرڈرز ہیں ان کی کمپلائنس کرنی چاہیے، ان لوگوں سے اوتھ لینا چاہیے، اور اگر نہیں وہ کرتے تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ لیگل کانسیکوینس کے لیے بھی انہیں اپنے آپ کو سامنا کرنا پڑے گا۔ جی ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر ہم سم اپ کریں تو اس کا مطلب خیبر پختونخوا اسمبلی میں سینٹ الیکشن ملتوی کرنے کا جو یہ فیصلہ آیا ہے یہ بالکل ٹھیک ہے۔ حافظ احسان صاحب آپ ہمیں اپنا وقت دے رہے تھے، ماہر قانون خالد راجہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ساتھ ہی ساتھ نمائندہ خصوصی غزالہ نورین آپ نے بھی ہمیں آگاہ کیا۔ آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ۔